क्लास मैट्रिक की इंग्लिश, ठीक है। चैप्टर का नाम है आ विलेज फेयर, यानी कि गांव का मेला। ड्यूरिंग द समर वेकेशंस बिलाल गॉट टायर्ड ऑफ द सिटी एंड थॉट ऑफ गोइंग समवेयर। गर्मियों की छुट्टियों के दौरान बिलाल जो है वो थक गया था शहरी ज़िंदगी से और कहीं और जाना चाहता था। ही डिसाइडेड टू स्पेंड अ फ्यू डेज विद हिज कज़न ज़ुबैर इन हिज विलेज। उसने फैसला किया कि वो बिताएगा या सर्व करेगा या कुछ दिन रहेगा अपने कज़न ज़ुबैर के गांव में। When बिलाल got down from the bus, जब बिलाल बस से नीचे उतरा, he saw, उसने देखा that के the village was decorated with buntings and colorful flags, कि गांव जो है वो सजा हुआ था। सजा हुआ था क्यों बोला मैंने, वास के बाद थर्ड फॉर्म आ रही है डेकोरेटेड, ये पैसिव वॉइस है, ठीक है। तो गांव सजा हुआ था किससे, झंडियों से और रंग बिरंगे झंडों से। The streets were crowded with men, women and children in a holiday mood. गलियां खचाखच भरी हुई थी आदमियों से, औरतों से और बच्चों से, ऐसा लग रहा था कि छुट्टी का दिन है। बिलाल was pleased to see all this. बिलाल ये सब देख के बहुत खुश हुआ था। His cousin welcomed him with open arms. उसके कज़न ने, ज़ुबैर ने उसका गर्म जोशी से इस्तकबाल किया, यानी बहुत अच्छे से इस्तकबाल किया। He said that, उसने कहा कि बिलाल could not have chosen a better time for his visit as the annual village fair was in full swing. full swing का मतलब है पूरे जोश में था, annual village सालाना मेला। तो उसने बिलाल को कहा कि बिलाल तुम बहुत अच्छे वक्त में आए हो, तुमने बहुत अच्छा वक्त मुंतखब किया है आने का, क्योंकि यहाँ पर सालाना जो मेला है ना फुल जोश में, ठीक है। मेला जब शुरू में लगता है तो बंदे कम होते हैं, जब ख़त्म हो रहा था तो भी कम। क्या होता है जब लगने के बाद जब रनिंग में आ जाता है उसको कहते हैं फुल स्विंग। What do you want to see first? Ask ज़ुबैर। ज़ुबैर ने पूछा किससे, बिलाल से, कि तुम सबसे पहले क्या देखना चाहते हो। I don't know enough of the fair to tell you where to start from, बिलाल said. बिलाल ने कहा कि मुझे मेले के बारे में कुछ भी नहीं पता है जो मैं आपको बताऊं कि भाई कहाँ से शुरू किया जाए। Then we will start with the first interesting thing that comes our way. तो चलो हम क्या करते हैं, जो दिलचस्प चीज़ हमारे सामने रास्ते में आएगी सबसे पहले हम उसी से शुरुआत कर देंगे, उसी से शुरुआत करेंगे। द ओपन ग्राउंड आउटसाइड द विलेज वाज क्राउडेड विद पीपल, चिल्ड्रन हैड गैदर्ड अराउंड द स्विंग एंड मैरी गो राउंड्स वेटिंग फॉर देयर टर्न्स। वेटिंग फॉर देयर टर्न्स का मतलब है अपनी बारी का इंतज़ार कर रहे थे, ठीक है। तो यहाँ पर ये बताया जा रहा है कि जो खुला ग्राउंड था वो खचाखच भरा हुआ था, उसमें मजमा था लोगों का, बच्चों का। बच्चे जो है झूलों के आसपास जो है वो जमा थे। मैरी गो राउंड झूले का बताया जो गोल घूमता है। द टू फ्रेंड्स मूव टुवर्ड अ क्राउड विच हैड गैदर्ड इन अ बिग सर्किल। ये जो दोनों दोस्त थे या दोनों कज़न थे, ये दोनों मूव किए, यानी एक जगह से दूसरी जगह गए। किस तरफ गए, टुवर्ड्स का मतलब है की तरफ, एक मजमे की तरफ गए जहाँ पर क्या था, एक सर्किल के अंदर लोग जो ना खड़े हुए थे, सर्कल बना के सब कुछ देख रहे थे। तो हो क्या रहा था, अ ड्रम बीटिंग कॉम्पिटिशन वाज इन प्रोग्रेस, यानी कि ढोल बजाने का कंपटीशन जो है ना फुल जोश में चल रहा था। 8 ड्रमर्स वर बीटिंग देयर ड्रम्स। 8 जो ड्रमर्स थे वो अपने ढोल पीट रहे थे। एवरीवन वाज ट्राइंग टू डू हिज बेस्ट टू गेट द फर्स्ट प्राइज। हर कोई जो है वो कोशिश कर रहा था अच्छे से अच्छा, ज़ोर से ज़्यादा, तेज़ से तेज़ बजाने की कोशिश कर रहा था, अच्छे से अच्छे कि भाई फर्स्ट प्राइज हासिल कर सके। द नॉइस वाज डीफनिंग, शोर जो था बहरा कर देने वाला था। द टू बॉयज़ वेटेड फॉर सम टाइम, उन दोनों लड़कों ने थोड़ी देर तक इंतज़ार किया। बट देयर सीम टू बी नो एंड टू इट, लेकिन उन्होंने देखा यार इसका कोई अख्ताम ही नहीं हो रहा, वो बजाए जा रहे हैं, कोई विनर ही नहीं हो रहा। सो दे मूव ऑन टुवर्ड द बाज़ार, लिहाजा वो बाज़ार की तरफ रवाना हुआ। आई डोंट रिमेंबर हैविंग सो मैनी शॉप्स इन दिस विलेज, बिलाल सेड। बिलाल ने कहा कि यार ज़ुबैर मेरे को याद नहीं पड़ रहा या मुझे याद नहीं आ रहा कि मैंने इतनी सारी शॉप्स पहले देखी थी यहाँ पर, जब मैं पिछली बार आया था तब तो नहीं थी। You will not see them again till next annual fair, laughed ज़ुबैर। ज़ुबैर हंसा और ज़ुबैर ने कहा तुम इनको नहीं देखोगे अगले सालाना मेले तक, ये मेले में ही लगती हैं, टेम्परेरी शॉप्स हैं। मोस्ट ऑफ देम आर टेम्परेरी शॉप्स सेट अप फॉर देयर फेयर। ये जो बहुत सारी टेम्परेरी शॉप्स हैं आर्जी हैं, जो थोड़े वक्त के लिए लगी हैं, वो सिर्फ मेले के लिए लगी हैं। पीपल कम फ्रॉम फार ऑफ प्लेसेस, लोग दूर दराज से आते हैं, फार ऑफ प्लेसेस दूर दराज से आते हैं, टू बाय खरीदने के लिए, एंड सेल बेचने के लिए, देयर गुड्स अपनी चीज़ें, गुड्स का मतलब यहाँ चीज़ें। इट इज़ अ गुड टाइम टू डू बिजनेस एज मोस्ट ऑफ द विलेजर्स डू
they are shopping there. اور یہ بہت اچھا وقت ہوتا ہے کاروبار کرنے کا, کیونکہ زیادہ تر دیہاتی شاپنگ کرتے ہیں اس وقت جب میلے میں آتے ہیں. تو all types of goods from handkerchief to farming tools were being sold in the shops. تمام قسم کی چیزیں جیسے کہ رومال سے لے کے کسانوں کی اوزاروں تک ہر چیز بیچی جا رہی تھی. میں نے بیچی جا رہی تھی کیوں بولا, کیونکہ ور بینگ سولڈ, ور آ رہا ہے, ور کے بعد آئی این جی فارم آ رہی ہے, اور اس کے بعد آ رہا ہے سولڈ تھرڈ فارم. اس کا مطلب یہ پیسو وائس ہے. گرلس ور بائنگ رنگس اینڈ بینگلس, لڑکیاں جو ہے کیا خرید رہی تھیں, رنگس یعنی انگوٹھیاں, اور بینگلس یعنی چوڑیاں خرید رہی تھیں. وومین ور interested in household goods, especially pottery, milk churner and the toys for the children. جو عورتیں تھیں وہ کس چیز میں دلچسپی لے رہی تھی, گھریلو ساز و سامان میں, جسے ہاؤس ہولڈ کہا گیا. اسپیشلی پوٹری, پوٹری کا مطلب ہے نقشے نگاری والی چیزیں, ٹھیک ہے, پورٹریٹس سمجھ لو آپ, تصویریں وغیرہ. ملک چرنر یعنی کہ جس میں دودھ رکھتے ہیں, اور بچوں کے کھلونے, ان میں دلچسپی لے رہی تھیں عورتیں. مین ور بائنگ فارمنگ ٹولس اینڈ سچ ادر آرٹیکلس, آرٹیکلس کا مطلب اشیاء ہے, ٹھیک ہے, شے کی جمع اشیاء, شے کہتے ہیں چیز کو, اشیاء کہتے ہیں چیزوں کو. تو آدمی جو ہیں وہ خرید رہے تھے, یعنی کہ کسان کے کام میں جو اوزار آتے ہیں وہ خرید رہے تھے, اور دوسری اشیاء بھی خرید رہے تھے. ریسٹورینٹس ور پلینگ پاپولر میوزک اینڈ ور سرونگ ڈیلیشیس فوڈ, جو ریسٹورینٹس تھے وہ کیا کر رہے تھے, وہ پاپولر میوزک بجا رہے تھے, مشہور میوزک جو تھے اس دور کے وہ بجا رہے تھے, اور جو ہے لوگوں کو اچھا کھانا سرو کر رہے تھے, دے رہے تھے. They were a great attraction for those who had come from far and had no relations in the village. تو یہ ان لوگوں کے لیے بڑی کشش کا جو ہے نا وہ باعث تھا, جو لوگ جو ہے دور دراز سے آئے تھے اور جن کا گاؤں میں کوئی جو ہے رشتہ دار نہیں تھے. یعنی کہ گاؤں میں اگر کسی کا کوئی رشتہ دار نہیں اور دور سے آیا کاروبار کرنے, تو اس کو کھانا تو کھانا ہی ہے, تو ریسٹورینٹ تو چلے گا. بگ کراؤڈ ہیڈ گیدر ہیئر اینڈ دیئر, بڑے بڑے مجمع لگے ہوئے تھے ادھر اور ادھر. پیپل ور لافنگ اینڈ کلیپنگ ایٹ واٹ ایور دے سا, لوگ ہنس رہے تھے, لوگ تالیاں بجا رہے تھے جو کچھ وہ دیکھ رہے تھے. دا فرینڈس موو ٹوارڈ ون آف دی گروپس اینڈ پیپ ان سائڈ دا سرکل, پیپ کہتے ہیں جھانکنے کو, ان سائڈ کہتے ہیں اندر. تو یہ جو دونوں دوست تھے یہ کس طرف گئے, ایک مجمع لگا ہوا تھا, گروپ کا مطلب ہے کراؤڈ, ایک مجمع لگا ہوا تھا, تو لوگ سرکل میں کھڑے ہوتے تو انہوں نے جھانکا کہ دیکھیں ہم بھی کیا ہو رہا ہے. A bear was tied to a pole, ایک بھالو کو باندھا گیا تھا پول سے. was tied یعنی کہ پیسو وائس, اس کو باندھا گیا تھا پول سے. A fight was going on between the bear and the three fire dogs. fire dogs کا مطلب ہے وحشی یا جنگلی یا خونخوار. تو جو ہے ایک لڑائی شروع ہونے والی تھی. A fight was going on, ایک لڑائی شروع ہونے والی تھی between, اور میں نے آپ کو بتایا تھا دو لوگوں کی جب بات ہوتی ہے تو between یوز ہوتا ہے, اور زیادہ لوگوں کی بات ہوتی ہے تو among یا amongst یوز ہوتا ہے. تو ایک جو ہے لڑائی شروع ہونے والی تھی کس کے درمیان, بھالو اور تین جنگلی یا وحشی اور خونخوار کتوں کے درمیان. بلال said, I don't like this cruel game, let's go somewhere else. بلال نے کہا یار مجھے یہ وحشی جو ہے نا ظالمانہ کھیل پسند نہیں ہے, اس میں خون خرابہ ہوگا, چلو کہیں اور چلتے ہیں. لیٹس گو سم ویئر ایلس. کلوز بائی, قریب ہی, دا ایور پاپولر منکی مین واز پلئنگ ہز ووڈن ٹمبورین ٹو اٹریکٹ دا پیپل. ہمیشہ سے مشہور ڈگڈگی بجانے والا, لکڑی کی ڈگڈگی بجانے والا بندر کا کھیل دکھانے والا جو ہے وہ لوگوں کو اٹریکٹ کر رہا تھا ڈگڈگی بجا کے کہ آئیں اور یہاں پر کھیل دیکھیں. دا منکی واز امیٹیٹنگ این اینگری ہسبینڈ ود اے فریس فیس. فریس فیس کہتے ہیں غصے والا چہرہ, اور امیٹیٹنگ کہتے ہیں نقل اتارنے کو. تو بندر جو تھا وہ نقل اتار رہا تھا کس کی, اینگری ہسبینڈ کی, یعنی غصے میں ایک جو شوہر ہوتا ہے اس کی نقل اتار رہا تھا, اور چہرہ اپنا غصے والا بنایا ہوا تھا, فریس. اینڈ اے پراؤڈ مین واکنگ ود ہز ہینڈ فولڈیڈ بیہائنڈ ہز بیک اینڈ ہز نوز اپ ان دا ایئر. اور وہ کیسے نقل اتار رہا تھا کہ مغرور آدمی بن گیا تھا, اور ہاتھ اس نے پیچھے باندھ لیے اور ہوا میں جو ہے مطلب ناک جو ہے اپنی ہوا میں کر لی, اوپر میں اٹھا لیا کہ میں بہت مغرور ہوں, اس طرح نقل اتار رہا تھا. دا کلیور منکی آلسو پرفارم سم ادر ٹرکس. جو چلاک بندر تھا اس نے اور بھی کئی جو ہے اداکاریاں کی, اور بھی چیزیں دکھائیں. دا بوائز انجوائے ایوری بٹ آف دس شو. جو لڑکے تھے انہوں نے ہر لمحے کا مزہ لیا, ٹھیک ہے. کنجررز جادوگر, جگلرز اینڈ ایکروبیٹس گیو گریٹ جوائے ٹو دا چلڈرن. کنجرر جادوگرس کو کہتے ہیں,
जगलर्स कहते हैं जो 7 बॉल्स जगल करता है, उछालता है और गिराता नहीं है. एक्रोबैट्स कहते हैं करतब दिखाने वालों को. तो ये सब लोग बच्चों को जो है ना और लोगों को क्या दे रहे थे, ग्रेट जॉय, यानी कि बहुत खुशी दे रहे थे. द कंजरर टुक बिलाल्स हैंडकरचीफ एंड टोर इट इनटू पीसेस. एक कंजरर ने यानी कि एक जादूगर ने बिलाल का रुमाल लिया और उसको पीसेस में तोड़ दिया. व्हेन ही रिटर्न इट टू हिम, जब उसने उसे वापसी किया, यानी जादूगर ने जब उसे वापसी किया, बिलाल वाज एस्टोनिश्ड टू सी इट्स अनडैमेज. जब बिलाल जो है उसको हासिल करता है अपने रुमाल को, तो क्या देखता है हैरानगी से कि वो अनडैमेज है, वो तो सही है बिल्कुल, मेरे सामने तो इसने टोर कर दिया था, यानी कि उसको टुकड़े कर दिया था, फिर जब वापसी दे रहे हो तो बिल्कुल जुड़ा हुआ है. द जगलर जगल विद 7 balls एट अ टाइम विदाउट ड्रॉपिंग एनी ऑफ देम. तो जगलर्स क्या कर रहे थे, वो 7 जगल बॉल्स को जगल कर रहे थे, उछाल रहे थे और एक भी नहीं गिरा रहे थे. ये मैं पिक दिखा दूंगा. A loud clapping made the boys turn in the direction of a man walking on a tightrope. तालियों की एक आवाज गूंजी और लड़के मुड़ गए एक तरफ. किस तरफ मुड़े कि एक आदमी जो है वो रस्सी पर चल रहा था, टाइट रोप थी और उस पर चल रहा था. He walked on to the end of the rope and then started climbing up the pole. अब देखें आप, यहाँ पर आ रहा on to. On to का मतलब है सरफेस की बात हो रही है, ठीक है. मोशन के साथ किसी सरफेस की बात हो रही है तो on to आएगा. He walked, वो चला, on to the end of the rope, वो पहले रोप के ऊपर चढ़ा और कोने तक पहुंचा और फिर पोल पर चढ़ गया. पोल पर चढ़ने के बाद उसने क्या किया, he reached the top and lay down flat balancing himself on the pole. सबसे पहले वो रस्सी पर चला और उसने बैलेंस करके लोगों को दिखाया, चलता रहा. फिर कॉर्नर पे एक पोल था, वहां तक पहुंचा, पोल के ऊपर चढ़ गया, उस पर चढ़ गया और ना बीच में लेट गया, मतलब अपने नाव के बल उस पर लेट गया और बैलेंस किया हुआ. ये लोगों को वो दिखा रहा था. इट वॉज अ क्वाइट डेंजरस परफॉर्मेंस, ये बहुत खतरनाक काम था. अ लिटिल केयरलेसनेस लापरवाही, एक छोटी सी भी लापरवाही कुड रिजल्ट इन फॉल, उसको गिरा सकती थी. कुड का मतलब है पास्ट की बात की जा रही है. बट ही केम डाउन सेफ एंड साउंड एंड गॉट अ बिग चीयर फ्रॉम द क्राउड, यानी कि वो सही सलामत नीचे आ गया और लोगों ने बहुत जो है खुशी से चीखा चिल्लाए. नो वन इज टू ओल्ड टू एंजॉय द ट्रिक्स ऑफ दिस इंटरटेनर्स. ये जो इंटरटेनर्स थे, कंजरर, जगलर्स, एक्रोबैट्स, कोई इतना बूढ़ा नहीं था कि इनकी ट्रिक से मज़े ना ले सके, सब मज़े ले रहे थे. देयर वॉज अ स्पेशल अनाउंसमेंट दैट हॉर्स रेसेस वर टू स्टार्ट इन अ फ्यू मिनट्स. एक खास तरह का ऐलान हुआ कि घोड़ों की रेसेस शुरू होने वाली थी. वर टू, आपको मैंने पढ़ाया था इस टू, एम टू, आर टू, वास टू, वर टू, ठीक है. तो एक घोड़ों की जो रेस थी वो शुरू होनी थी. द फ्रेंड्स रश देयर टू गेट प्लेस इन द फ्रंट. जो दोनों दोस्त थे वहाँ दौड़े, रश का मतलब है फौरन दौड़ के जल्दी से पहुंचे ताकि पहली जगह मिले. प्राउड ओनर्स ऑफ ब्यूटीफुल हॉर्सेस वर मेकिंग देम वॉक एंड डांस द म्यूजिक ऑफ ड्रम्स. ड्रम बज रहे थे, तो जो प्राउड ओनर्स थे यानी कि जिनके घोड़े थे वो उनको चला रहे थे, बड़े मज़े से दिखा रहे थे कि देखो हमारा घोड़ा ऐसे चल सकता है, हम ऐसे चला सकते हैं. उनको डांस भी करा रहे थे. द राइडर्स टुक देयर पोजीशंस, घुड़सवारों ने अपनी जगहें ले ली. द विसिल बिल्यू, सीटी बजी एंड द हॉर्सेस गैलोप्ड ऑफ, और घोड़े सरपट दौड़े. द पीपल शाउटेड विद जॉय, लोग खुशी से चीखे चिल्लाए. व्हेन देयर फेवरेट हॉर्स वन द रेस, जब उनके पसंदीदा घोड़े ने रेस जीत ली क्यों बोला, क्योंकि सेकंड फॉर्म आ रही है वन. पैगिंग वाज अनदर पॉपुलर स्पोर्ट. स्पोर्ट में क्या क्या आता है, फुटबॉल आती है, क्रिकेट आता है, तो टेंट पैगिंग भी आती है और एक वॉलीबॉल भी होता है. ये गेम्स होते हैं सारे, ये स्पोर्ट्स में आते हैं. तो टेंट पैगिंग एक मशहूर जो है वो स्पोर्ट है, एक गेम है. वुडन पैक्स आर फिक्स इन द ग्राउंड, खूंटे जो है वो लकड़ी के खूंटे होते हैं, वो जो है ग्राउंड यानी ज़मीन के नीचे गाड़ दिए जाते हैं, थोड़ा सा ऊपर मुंह निकला हुआ होता है. द राइडर हैड टू पुल देम आउट विद देयर लेंसेज, और जो घुड़सवार होते हैं उनको खींचना पड़ता है या खींचना पड़ता था, हैड टू मजबूरी बता रहा है, उनको खींचना पड़ता था. एज द रोड बाय एट अ गैलूप, यानी कि घोड़ों पर वो दौड़ रहे हैं, उनके हाथ में एक स्टिक है, उसमें एक कुंडा लगा हुआ है क्वेश्चन मार्क जैसा, और नीचे खूंटे हैं. भागते भागते उन खूंटों को उखाड़ना है, जिसने ज़्यादा खूंटे उखाड़े गिरे भी ना वो जीत गया. द सक्सेसफुल राइडर मार्च अराउंड द फील्ड, फील्ड कहते हैं मैदान को. जो सक्सेसफुल राइडर थे जिन्होंने खूंटे निकाल लिए थे वो मार्च कर रहे थे, आहिस्ता आहिस्ता अपने घोड़ों को घुमा रहे थे, दौड़ा रहे थे, आहिस्ता आहिस्ता चला रहे थे, वॉक करवा रहे थे. देयर लेंसेज हेल्ड अप प्राउडली, उन्होंने अपने लेंसेज जो खूंटे थे वो जो निकाल लिए थे वो
فخریہ طور پہ پکڑے تھے, دیکھو بھائی ہم نے اتنے نکال لیے, اتنے نکال لیے. دا پیپل چیئرڈ دیم لاؤڈلی وٹ ایور دے وینٹ. جہاں جہاں وہ جاتے, یعنی کہ ایک بہت بڑا گراؤنڈ تھا, جو گھڑ سوار تھے وہ اس سائڈ پہ جاتے تو وہاں کے لوگ چیختے, اس سائڈ پہ آتے تو یہاں چیختے, بیچ میں آتے تو بیچ کے لوگ چیختے, پورے اسٹیڈیم جیسے گول بھرا ہوا ہوتا ہے نا. دین دے سا ڈاگ ریسز. اب انہوں نے کتوں کی ریس دیکھی. دا ڈاگ چیز اے ریبٹ. جو ایک کتا تھا اس نے پیچھا کیا ایک ریبٹ کا, یعنی خرگوش کا. پیچھا کیا کیوں, میں نے کہا کیونکہ سیکنڈ فارم آتی ہے چیزڈ. دے ور اینکشیس فار دا ریبٹ. وہ ریبٹ کے لیے بےقرار تھا, یعنی اس کو پکڑنے کے لیے کہ اس کو پکڑ کے کھا جاؤں. بٹ اٹ ریچ دا مارک سیفلی اینڈ وینش انڈر دا کور جسٹ وین دا ڈاگ کیم نیئر. لیکن وہ اتنا تیز دوڑا ریبٹ کہ اپنی جو وننگ کی لائن تھی وہ پوری کر لی اور اپنے بل میں جا گھسا جب کتا بالکل اس کے قریب آ گیا. دیر ور اسٹل کوائٹ اے نمبر آف تھنگس ٹو بی سین. ابھی اور بھی بہت چیزیں باقی تھی دیکھنے کے لیے, دلچسپ چیزیں اور بھی بہت ساری باقی تھی. بٹ دا بوائز ور ٹو ٹائرڈ. لیکن لڑکے بہت تھک چکے تھے. دے ٹرنڈ ہوم ورڈ. لڑکے گھر کی طرف روانہ ہوئے. ٹائرڈ بٹ ہیپی. تھکے ہوئے تھے لیکن بہت خوش تھے. ہوم ورڈ کا مطلب ہے گھر کی طرف, ٹو ورڈس کا مطلب ہے کی طرف, اور ڈاؤن ورڈس کا مطلب ہے نیچے کی طرف, اپ ورڈ کا مطلب ہے اوپر کی طرف.